शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से जो रहमान और रहीम है। इमाम अली अलैहिस्सलाम का ज़माना ईमान का था। इसका मिशन एक इंसाफ पसंद मुआशरे की तश्कील था जिसमें इंसाफ हो और मजलूम को इसका हक मिले, बुराई से मना करें और अल्लाह पर ईमान रखें। मुआविया बिन अबू सुफियान ने इस अमल को बदल दिया। मुगीरा बिन शुबा के मशवरे पर उसने अपने बड़े बेटे यजीद को अपना जानिशीन नामजद किया। मुआविया ने इन इलाकों पर अपनी गिरफ्त बढ़ाने में कोई वक्त ज़ाय नहीं किया था जो पहले अली इब्न अबी तालिब अलैहि अस्सलाम और हसन इब्न अली अलैहि अस्सलाम के पास थे। इराक मुआविया की लश्कर और जंगजुओं के मुहासरे में था, इसलिए इराकियों के पास यजीद को तस्लीम करने के सिवा कोई चारा नहीं था। सूबा हिजाज जो आज सऊदी अरब का एक हिस्सा है और उसमें मक्का और मदीना के शहर शामिल हैं, एक और मामला था। तबरी और इब्नस रे के मुताबिक मुआविया ने खुलम खुला धमकी दी थी अगर यजीद के लिए उसकी बैत की तजवीज़ पर इत्तेफाक न किया गया तो वो ताकत का इस्तेमाल करेगा। मुआविया 680 ईस्वी में 78 साल की उम्र में मर गया और यजीद अमरी तख्त पर बैठा। यजीद के अव्वलीन इक़दामात में से एक ये था कि मदीना के गवर्नर वलीद बिन उतबा को अब्दुल्ला बन ज़ुबैर और हुसैन इब्न अली अलैहि अस्सलाम से ज़बरदस्ती बैत लेने का हुक्म दिया जाए। अब वापस कूफा की तरफ जाएं तो अली इब्न अबी तालिब अलैहि अस्सलाम की खिलाफत के दौरान कूफा दारुल हुकूमत था और इराक में शियान अली के अरकान की तादाद बहुत ज़्यादा थी। हुसैन इब्न अली को कूफा के मुअज़्ज़िज़ीन की तरफ से परज़ोर खतूत मौसूल हुए, बड़िए जिनमें उन्हें इराक आने और उनकी बैत को खलीफा के तौर पर कबूल करने की दावत दी गई। पहले कदम के तौर पर हुसैन इब्न अली अलैहि अस्सलाम ने अपने चचाज़ाद भाई मुस्लिम बिन अकील को हक़ाइक़ की तलाश के मिशन पर भेजा। मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुँचे और एक खैर खाहानी के घर क़याम किया। इस रहाइशगाह पर इमाम हुसैन अली अलैहिस्सलाम के हामियों का हुजूम था। चुनांचे मुस्लिम ने इमाम हुसैन अलैहि अस्सलाम को पैगाम भेजा कि उन्हें कूफा की तरफ हिजरत करने की तरगीब दे। इसी दौरान यजीद ने उबैदुल्लाह बन ज़ियाद, जिसे उर्फ आम में इब्न ज़ियाद करबला का कस्साब कहा जाता है, मुस्लिम बिन अकील को पकड़ने और शुरू होने वाली बगावत को रोकने के लिए रवाना कर। इब्न ज़ियाद ने इराक पहुंचकर फौरन ऐलान किया कि जो लोग यजीद की हिमायत करेंगे उनको इनाम दिया जाएगा और जो उसकी मुखालफत करेगा उनके सर काट दिए जाएंगे। लालच और इंतकाम के खौफ ने उनकी चाल चल दी। कुफुहे ने एक बारी बारी की और मुस्लिम अलैहि को तर्क कर दिया। इब्न ज़ियाद की फौजों ने इस पर हमला किया और उसे कत्ल कर दिया। अपनी वफात से पहले मुस्लिम ने हुसैन को पैगाम भेजा कि कूफा के हालात बदल गए हैं और वो वहाँ से हिजरत का ख्याल तर्क कर दी। इस वक्त तक इब्न ज़ियाद की अफवाज ने हुसैन के हामियों का राब्ता मुनक़ते कर दिया था, इसलिए मुस्लिम का दूसरा पैगाम इमाम हुसैन अलैहि अस्सलाम तक नहीं पहुँचा। कूफा की ज़मीनी सूरत हाल से बेखबर इमाम हुसैन अलैहि अस्सलाम ने 680 में अपने अहलो अयाल और साथियों के साथ मक्का से कूफा की तरफ हिजरत शुरू की। वो ईमान का शहजादा था और आला विजन से मुतासिर था। रास्ते में खबर मिली कि मुस्लिम बिन अकील अलैहि अस्सलाम कत्ल हो गए। इब्न कसीर के मुताबिक बेखौफ होकर हुसैन इब्न अली अलैहि अस्सलाम आगे बढ़े और उन्हें दरियाए फरात के किनारे करबला के मकाम पर उमरो बिन साद के मातहत दस्तों की एक रेजिमेंट ने रोक दिया। एक तख्तुल पैदा हुआ, मुज़ाकरात हुए और उमरो बिन साद ने कूफा में इब्न ज़ियाद को ये इत्तला दी, लेकिन इब्न ज़ियाद ने यजीद की बैत और इमाम हुसैन अलैहि अस्सलाम की वाज़ेह बैत को कबूल नहीं किया। ये महसूस करते हुए कि उमरो बिन साद रसूलुल्लाह के ख़ानदान के ख़िलाफ़ दुश्मनी शुरू करने से हिचकिचा रहा है, इब्न ज़ियाद ने इसे वापस बुला लिया और उसकी जगह शमर ज़िल जोहान को मुकर्रर किया।
شمع نامی شخص جو اخلاقی مجبوریوں سے عاری تھا، اس نے حسینی کیمپ کو گھیرے میں لے لیا اور تاریخ کے مطابق 7 محرم کو پانی بند کر دیا۔ آخری مرکہ 10 محرم کو ہوا۔ محرم اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے۔ خدا کے سپاہی امام حسین علیہ السلام، جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں سے آب نوشی کی تھی اور امام علی علیہ السلام سے آسمانی رازوں کے وارث تھے، اپنے 72 جوانوں کو جنگ کی تیاری میں ترتیب دیا، آگے بڑھے اور تاریکی کی قوتوں کا مقابلہ کیا۔ دوپہر تک 70 بہادر لوگ اسلام کو بچانے کے لیے کربلا میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر چکے تھے۔ سب میں اعصاب شکن حالات، شدید پیاس، پانی کی کمی، تھکن اور اس اذیت ناک احساس کے ساتھ جنگ لڑی تھی کہ بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان پہ کیا گزرے گی۔ امام حسین علیہ السلام نے یہ سب کچھ برداشت کیا کیونکہ انہوں نے اپنے تمام پیاروں کو بے دردی سے ٹکڑے ٹکڑے ہوتے دیکھا۔ باقی رہ گئے صرف ایک امام حسین علیہ السلام کو دشمن کا مقابلہ کرنا تھا۔ اسی وقت امام حسین نے اپنے بچے اصغر علیہ السلام کو پیاس کی شدت سے مسلسل روتے ہوئے سنا۔ امام حسین علیہ السلام کی اپنے خاندان سے محبت بے حد تھی، خاص کر ایک مصیبت زدہ بچے کے لیے۔ اس نے 6 ماہ کے بچے کو، اپنے سب سے چھوٹے بیٹے علی اصغر کو اپنی بانہوں میں پکڑا اور دشمن کے جنگجو سے بچے کے لیے پانی کی اپیل کی۔ امام نے ان کے ضمیر کو بیدار کرنا اور ان کے انسانی جذبات کو ابھارنا چاہا، لیکن پتھر دل دشمن نے پانی دینے کے بجائے اس دردناک بچے کی طرف تیر چلا کر اسے شہید کر دیا۔ امام حسین علیہ السلام نے اس درد کی ایک ناقابل برداشت لہر محسوس کی۔ اس کی بانہوں میں معصوم بچے کی نظر بہت تکلیف دہ تھی۔ امام نے اپنی ہتھیلی کو بچے کے خون سے بھرا اور اللہ عز و جل سے فریاد کرتے ہوئے اسے آسمان کی طرف پھینک دیا۔ اے اللہ، اے میرے رب، میری تسلی یہ ہے کہ تو اپنی شان میں گواہ ہے کہ میں کس مصیبت سے گزر رہا ہوں۔ 70 آدمیوں کی وحشیانہ شہادت اور بچے علی اصغر علیہ السلام کے بعد آخر کار نواسہ رسول کو بھی شہید کر دیا گیا۔ اس کا سر مبارک کاٹ کر کوفہ بھیج دیا گیا، جہاں ابن زیاد نے اس کے ساتھ انتہائی مکروہ سلوک کیا اور اسے سڑکوں پر گھمایا۔ امام حسین علیہ السلام کے قافلے میں موجود خواتین اور بچ جانے والے بچوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ عظیم المیہ عظیم شخصیات کو جنم دیتے ہیں۔ تاریخ کے اس موڑ پر حضرت زینب سلام اللہ علیہا کی قیادت چمکی۔ اس نے لواحقین کو تسلی دی۔ امام زین العابدین ابن امام حسین علیہ السلام کی جان نون بچائی اور امام حسین علیہ السلام کے گھر کے وقار کی حفاظت کرنے والا قلعہ ثابت ہوا۔ خواتین اور بچوں کو پہلے دمشق لے جایا گیا اور پھر کچھ خیر خواہوں نے انہیں واپس مدینہ لے جایا۔ یہ 680 کا سال تھا۔ امام حسین کی شہادت نے اسلام کو بے لوث جدوجہد اور قربانی کی مثال فراہم کی۔ سینکڑوں سالوں تک نسلیات حیدر حسین ابن علی کا نام لے کر انصاف کو برقرار رکھنے اور ظلم کے خلاف لڑنے کے لیے کچھ مسلمانوں کے لیے اسلامی تاریخ کا ایک اہم لمحہ تھا۔ امام حسین علیہ السلام ظلم و جبر کے مقابلے میں ایمان اور اصول کے لیے کھڑے رہے۔ صرف امام حسین علیہ السلام کی وجہ سے ایمان نے اپنا سر ظالم کے تلوار کے مقابلے میں بلند رکھا۔ امام حسین علیہ السلام قرآنی تعلیم کے مجسم نمونہ تھے کہ بنی نوع انسان آزادی کے ساتھ پیدا ہوا ہے اور اسے صرف خدائی عظمت کے سامنے جھکنا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت در حقیقت یزید کی موت ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ کربلا ایک تاریخی معیار کے طور پر کھڑا ہے، ایک ایسا قبضہ جس کے گرد اسلامی تہذیب کی تاریخ گھومتی ہے۔
सच तो यह है कि कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह पढ़ने की जो सादत आज हमें हासिल है वो करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की वजह से। सानिहा करबला ने इंसानियत को ये सबक सिखाया कि हक के लिए खड़ा होना और उसके लिए मौत तक लाना ना जालिमों के सामने सर तस्लीम खम करने से ज़्यादा काबिल एहतराम और कीमती है, खुसूसन जब इस्लाम की बका खतरे में। दूसरी तरफ यजीद ने कभी भी वो हासिल नहीं किया जो उसने और उसके वालिद ने हासिल करने का इरादा किया था, क्योंकि 3 साल के अंदर इस पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ, जिसकी वजह से वो 33 साल की उम्र में मर गया और चंद ही अशरों में बनी उमैया की हुकूमत ख़त्म हो गई।